अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है। आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। अच्छा जनाब, ख़बर ये जब मैंने सुनी ना, मैं बड़ा हैरान हुआ। मैंने कहा यार ये क्या नया सिलसिला शुरू हो गया। कभी कुरान जलाया जा रहा है, अब तौरात जलाई जा रही थी और इंजील जलाई जा रही थी। अभी हाँ, ये अभी भी खबर है। आपको पता तौरात और इंजील जलाए जाने का वाक़या जो है वो पेश आने लगा था। फिर मैंने इसकी तफसीलात पढ़ी, और जब मैंने इसकी तफसीलात पढ़ी तो मैं बड़ा हैरान रह गया। ये ख़बर सुनने वाली है। एक शख्स ने, इराकी था, उससे कुरान जलाया स्वीडन में, स्वीडन में ईद की नमाज के दौरान मस्जिद के सामने खड़े होकर उसने कुरान जलाया। अब एहतजाज उस बदबख्त शख्स के कुरान जलाने पर तो हुआ, लेकिन उससे ज़्यादा एहतजाज इस बात पे हुआ कि उस आदमी ने बाकायदा तौर पे स्वीडन की गवर्नमेंट से परमिशन ली थी कि मैं यहाँ पे कुरान जला सकता हूँ। उसने कहा जनाब, गवर्नमेंट ने कहा आइए, एहतमाम हम आपको करके देंगे, आप सुकून से आइए और आके कुरान जलाइए यहाँ पे, ताकि लोग ताकि मुसलमानों का दिल जले। इस वाक़े पे बहुत शोरगुल हुआ, सब कुछ हुआ। किस्सा मुख्तसर ये कि अभी एक और मुसलमान आदमी है, उसका नाम है, अल्लाह भला करे आपका, अहमद अलूश, 32 साल उसकी उम्र है। उसने कहा जनाब मैं इंजील यानी बाइबल जलाऊंगा और तौरा यानी तौरात जो है वो मैं जलाऊंगा, ताकि यहूदियों का दिल भी जले और ईसाइयों का दिल भी जले। अब मुझे हैरानी किस बात पे हुई कि उसको भी परमिशन मिल गई। स्वीडिश गवर्नमेंट ने उसको परमिशन दे दी, हाँ भी तू ये काम भी कर ले। पागल हो गए हो क्या? मेरी समझ से बाहर है कि ये क्या है, ये पागल हैं क्या? इन लोगों को अपने दीन से भी प्यार नहीं है। मुझे इस बात से पहले तो मैं सोचता था कि यार इस्लाम से इतनी नफ़रत करते हैं, इस कदर नफ़रत करते हैं कि इनको कुरान के, इस्लाम के नाम से चिढ़ है, इसलिए हर आरे गारे को कहते हैं जनाब ठीक है तुमने कुरान जलाना है, 100 बिस्मिल्लाह, हम तुम्हें जगह प्रोवाइड करेंगे, तुम यहाँ पे कुरान जलाना। लेकिन एक शख्स ने कहा मुझे तौरात जलानी है, मुझे इंजील जलानी है, बाइबल जलानी है। उन्होंने कहा ठीक है आ जाओ। ये इतने दिन बेजार लोग हैं। अब जो आगे करिश्मा हुआ वो देखने वाला है, जो आगे हुआ वो देखने वाला है, वो बड़ा मज़े का हुआ। अब यहाँ पे वर्ल्ड टाइम्स की रिपोर्ट है। ये वर्ल्ड टाइम्स कहता है जनाब कि और ये आदमी मुसलमान है, जिसने कहा मैं बदला लेना चाहता हूँ और मैं इंजील जलाऊंगा, मैं कुरान जलाऊंगा। अच्छा, अब हमें ये लग रहा था कि शोर गुल मचेगा, खबरदार ईसाई शोर मचाएंगे, यहूदी शोर मचाएंगे, खबरदार हमारी मुकद्दस किताब पर कुछ किया तो यहूदी शोर मचाएंगे। किसी ने कुछ नहीं कहा, किसी ने कुछ नहीं कहा। फिर इस अहमद ने एक और काम किया, इसने आके इनके मुंह पे चपेड़ मारी। और क्या कमाल की चपेड़ मारी यार, धो के भिगो के मारा। ये आया, उसको परमिशन मिली, इसको जगह अलॉट हो गई जनाब कि फ़लाँ जगह पे जाके तुम कुरान को इंजील को और तौरात को जला सकते हो। मीडिया आ गया, पैसे इकट्ठी हो गई, कैमरे इकट्ठे, सब कुछ सब आ गए, इकट्ठे हो गए। लेकिन जनाब अब बारी थी जलाने की। ये लेके आया, उसके एक हाथ में क्या है, वो है इंजील है, एक हाथ में इसके अल्लाह भला करे आपका बाइबल, वो है तौरा है। आग का अलाव उसने जलाया, इसने एक छोटा सा आग का जलाया इससे। बिल्कुल मीडिया बिल्कुल तैयार खड़ा है जनाब। देखें अब मुसलमान आप कहाँ कह सकते हैं जनाब कि हम तमाम मज़ाहिब का एहतराम करते हैं। देखो ये तो जलाने जा रहा है। अहमद अलूश ने इंजील और तौरात को अपने सीने से लगाया, अपनी आँखों से लगाया, उनको चूमा और कहा कि ये मेरे लिए मुक़द्दस है। जैसे मेरे लिए कुरान मुक़द्दस है वैसे मेरे लिए इंजील मुक़द्दस है, तौरात मुक़द्दस है। हाँ, ये और बात है कि बहुत खुदकसरत तब्दीलियाँ कर दी गई इन किताबों के अंदर, लेकिन है तो अल्लाह का कलाम ना, तो हमारे लिए मुक़द्दस है। उसने कहा, अहमद अलूश ने कहा कि मैं दुनिया की तवज्जो दिलाना चाहता था, मैं मुसलमान हूँ। मुझे आपको पता है मेरी बात करते हुए मुझे रोंगटे खड़े हो गए मेरे। उसने कहा मैं मुसलमान हूँ, मेरा दीन मुझे ये नहीं सिखाता, ये मेरी भी किताब है। एक तो है ना कि हम तमाम मज़ाहिब का एहतराम करते हैं, वो तो है ही है, लेकिन उसने बोला ये मेरी भी किताब है। मैं ईमान, हमारे ईमान का हिस्सा है कि कुरान समेत हमें तमाम इल्हामी किताबों पे ईमान लाना है। उसने कहा मैं लेके आया हूँ, ईमान लेकर आया हूँ इस चीज़ के ऊपर कि हाँ मेरा यकीन है इन किताबों पे। हाँ, इनहराफ लोगों ने किया, इनसे ये तब्दीलियाँ की, वो एक और बात है। उसने कहा मैंने कभी भी जलाने की नीयत की भी नहीं थी, मैं सिर्फ इन लोगों की और पूरी दुनिया की तवज्जो हासिल करना चाहता था, मैंने तो हासिल की। उन्होंने कहा, उसके अल्फाज हैं, आई वांट टू शो दैट वी हैव टू रिस्पेक्ट ईच अदर, वी लिव इन द सेम सोसाइटी, इफ आई बर्न द तौरा another द बाइबल another कुरान, देयर विल बी अ वॉर हियर, व्हाट आई वांटेड टू शो इज दैट इट्स नॉट राइट टू डू। उसने कहा आज मैं तौरा जलाता, कल को कोई और ईसाई उठ के दोबारा कुरान जलाता, फिर कोई उठ के उसके बदले में इंजील जलाता, तो ये तो जंग थी एक, और ये जंग हमने शुरू कर दी हुई है। तो मेरा भी ये मकसद, आपको बताने का मकसद नाज़रीन ये है कि ये एक
یہ غلط ہے. پتہ نہیں چونکہ میں اردو میں بات کر رہا ہوں, یہ میسج میرا ان لوگوں کو پہنچے یا نہ پہنچے جو اسلام بیزاری کا اعلان کرتے ہیں. آپ بیزار ہیں, ٹھیک ہے, میں مان گیا. آپ کا ایمان نہیں, میں یہ بھی مان گیا, بالکل ٹھیک ہے. آپ کو حق ہے کہ آپ اسلام پہ, قرآن پہ ایمان نہ لے کر آؤ, مگر آپ کو یہ حق کوئی نہیں دیتا کہ آپ میرے شاعر اسلام کی بے حرمتی کرو. ہاں, اسی طرح مجھے کوئی حق نہیں دیتا پہنچتا کہ میں کسی کے, اللہ نے کہا تھا نا کہ قرآن میں ہے نا کہ تم کسی کے جھوٹے خداؤں کو برا مت کہو, تمہارے سچے خدا کو برا کہیں. میں کسی کے خدا کو برا کیوں کہوں؟ کہ کسی کے ایمان کو میں اس کے ایمان کا حصہ ہے وہ چیز, ٹھیک ہے, میں اس کو دعوت دے سکتا ہوں. ماننا یا نہ ماننا ان کا, انبیاء کو کہا گیا. یہ بڑی میں آپ کو انٹرسٹنگ بات بتاتا ہوں. علماء کرام یا دین سے واقفیت رکھنے والے تو جانتے ہی ہیں, بچوں کے لیے بات کر رہا ہوں, ماشاء اللہ آپ تو جانتے ہیں باتوں. اللہ نے کہا, انبیاء کو کہا, انبیاء کا کام صرف پہنچا دینا تھا. یہ کام تو انبیاء نے بھی نہیں کیا کہ ہاں تمہیں ماننی پڑے گی, نہیں. اللہ نے کہا بس پہنچا دو, پیغام پہنچا دو. مانے یا نہ مانے یہ تمہارا مسئلہ نہیں, میں دیکھ لوں گا. تو ہمارا کام یہ ہونا چاہیے نا, ہم پہنچا دیں, بس بات ختم. جب ہم اپنے آپ کو امپوز کریں گے, ابھی کیا ہوا, میں نے سنا یہ کہ کچھ ایکسٹریمسٹ لوگ اٹھ کھڑے ہوئے, انہوں نے کہا جناب کہ ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. نہیں, کیا تم یہ اسلام کی خدمت نہیں ہے؟ اس کو دین کی خدمت آپ بول ہی نہیں سکتے ہو. دین کی خدمت میں دوبارہ ایک بڑی خوبصورت بات, بہت خوبصورت بات, یہ شاید میرے ذہن سے نکل جائے اس لیے میں ابھی کر دیتا ہوں. آخری جملے میرے, آپ نے میرے ساتھ رہنا. یہ نا میں سمجھتا ہوں ہر مسلمان اگر اس کو اپنے پلے باندھ دے نا, یہاں پر رکھ لے, دنیا سے فساد اٹھ جائے, یہ کم سے کم ہمارے مسلم معاشرے سے فساد اٹھ جائے. امام جعفر صادق علیہ السلام نے اپنے ایک ساتھی کو, اپنے ایک شاگرد کو, آپ کو پتہ ہے امام ابو حنیفہ بھی امام جعفر صادق کے شاگرد رہ چکے ہوئے, 2 سال ان کی شاگردی میں انہوں نے گزارے. امام جعفر صادق نے اپنے ایک شاگرد کو بولا, تیار کیا, اس کو دین کا علم دیا, تیار کیا. جب وہ اسکالر بن گیا, یعنی عام لفظوں میں کہا جب اس نے PhD کر لی امام کے زیر اثر, امام نے بولا کہ تم اب فلاں علاقے میں جاؤ اور تبلیغ کرو, تبلیغ دین کرو, جاؤ. تو میں نے سکھا دیا, سب بتا دیا, دین کا علم دے دیا, قرآن کا علم دے دیا, حدیث کا سب بتا دیا, فقہ کا دے دیا, جاؤ اب. ٹھیک ہے. آقا بولا مجھے بتائیں کہ کوئی میرے لائق کوئی نصیحت اس دوران, تبلیغ کے دوران کوئی نصیحت کریں, ڈوز اینڈ ڈونٹس. امام نے فرمایا کہ ایک کام کرنا, کوشش کرنا, یہ جملے سونے کے حروف سے لکھنے والے جملے ہیں, کوشش کرنا کہ تم تبلیغ دین کے دوران زبان کا کم سے کم استعمال کرو. کیا بات ہے, کیا جملے ہیں کہ دین کی تبلیغ کے دوران زبان کا کم سے کم استعمال کرو. یعنی دین کی تبلیغ کیا ہے کہ پہلے دین کو خود پہ لاگو کرو, ایک پریکٹیکل ایگزامپل بنو دین کی. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے, ممبروں پہ کھڑے ہو کے بس اس کو تبلیغ دین کہتے. فلاں کو کہہ دینا کہ تو غلط کر رہا ہے, تو بدعتی ہے, تو کافر ہے, تو مرتد ہے, تو مسلمان صحیح نہیں, مسلمان نہیں ہے, نماز صحیح نہیں پڑھتا. یہ تبلیغ دین نہیں ہے. تبلیغ دین ہے اپنے کردار میں دین کو ڈال دو تاکہ تمہیں لوگ دیکھ کے کہیں کہ مسلمان ہو تو ایسا ہو. یہ تبلیغ دین. اپنا بہت خیال رکھیے, اللہ نے کے بعد.